कलाम खुदा में से जो आज हम सीख रहे हैं ये अब्राहम की बुलाहट है। और इसमें हम देखते हैं कि अब्राहम की बुलाहट जो है वो अगर आपकी बुलाहट नहीं है तो फिर वो जो वादे अब्राहम से हुए हैं वो वादे भी आपके नहीं हैं। तो हमें ये जानना ज़रूरी है कि अब्राहम की बुलाहट जो है वो मेरी और आपकी बुलाहट है, ताकि हम भी खुदा की आवाज़ को सुनकर जिस तरीके से खुदा चाहते हैं हम उस रुख को जो है अख्तियार करें, ताकि उन वादों में शामिल हो सकें जो अब्राहम की बुलाहट की वजह से वादे खुदा कदूस ने अपना अहद उनके साथ बांधा है। हम आज जो इसके अंदर तीसरी किस्त के अंदर हम देखेंगे, इसमें हम उन वादों और वादों की तकमील को जो है वो जानेंगे। आप सब लोग जो है अब्राहम की बुलाहट से भी वाकिफ हैं, वादे से भी वाकिफ हैं और वादे की तकमील से भी वाकिफ हैं। आज हम उस तरतीब को जो है देखेंगे। हम जब इस तरतीब के अंदर देखते हैं तो जो सबसे बड़ा वादा अब्राहम से किया गया है वो नस्ल का वादा किया गया है। अब्राहम 75 वर्ष के हैं और उनकी बीवी जो है जो सारा हैं वो 65 वर्ष की हैं। जब खुदा कदूस अब्राहम को जो है वो हुक्म सादर करते हैं कि अपने वतन से निकलें, अपने इन रिश्तेदारों नातेदारों से कूच करें और एक ऐसी जगह पे जो है वो चलें जो मैं आपको दिखाऊंगा। हम देखते हैं कि जो वादा खुदा कदूस अब्राहम की बुलाहट में जो फरमा रहे हैं वो 12वें बाब की दूसरी आयत में है और हम उस वादे को देखेंगे। जब आप पैदाइश की किताब 12वें बाब की दूसरी आयत में आते हैं तो खुदा कदूस अब्राहम से फरमा रहे हैं और मैं आपको एक बड़ी कौम बनाऊंगा। अब्राहम ज़हन में रखिएगा कि अब्राहम जो है 75 वर्ष के हैं, उनकी बीवी जो है सारा हैं वो 65 वर्ष की हैं और उनके औलाद नहीं हैं। खुदाए कदूस जो वादा फरमा रहे हैं अब्राहम से, वो कह रहे हैं और मैं आपको एक बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा और आपका नाम सरफराज करूंगा, सो आप भाई से बरकत हुए। अब यहाँ पे जब हम कलाम खुदा के अंदर देख रहे हैं तो खुदाए कदूस की जो ये ब्लेसिंग है, ये ब्लेसिंग जो सी है ये कोई एक्सीडेंटल ब्लेसिंग नहीं है। ये कोई इत्फाकी खुदाए कदूस अब्राहम को खुशखबरी नहीं सुना रहे कि इत्फाक से ऐसा हो जाएगा। खुदाए कदूस का इसके अंदर मकसद है, खुदाए कदूस का इसके अंदर पैगाम है। खुदाए कदूस अपने लोगों को जो है वो चुनने लगे हैं। इस बरकत को अगर आप देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि इस बरकत के अंदर जो सा मिरेकल जो है वो मौजूद है। सारा जो है वो अभी उनका नाम साराय है और अब्राहम का नाम अब्राम है। और आप देखते हैं कि साराय जो है वो भांज है और उनकी कोई औलाद नहीं है। और इसको आप पैदाइश की किताब ही के अंदर देखते हैं 11वें बाब की 30वीं आयत में कलाम खुदा बयान करता है और साराय भांज थी और उनके कोई बाल बच्चा ना था। कलाम खुदा जब हमें ये सिखा रहा है अब्राहम की बुलाहट को और उस वादे को हम देख रहे हैं और उस वादे की तकमील को हम देख रहे हैं, तो वादे में जो खुदाए कदूस वादा उन्हें कर रहे हैं 12वें बाब की दूसरी आयत में वो कह रहे हैं मैं आपको एक बड़ा ही कौम बनाऊंगा। आई शैल मेक यू अ ग्रेट नेशन, और मैं आपको बरकत दूंगा और आपका नाम बढ़ाऊंगा और आप बाइस बरकत होंगे। तो कलाम खुदा जो उनसे हमें बता रहा है कि अब्राहम की तो औलाद ही नहीं है, तो फिर अब्राहम से कौम कैसे जो सी है वो निकलेगी। और ये वो बुलाहट है जब खुदाए कदूस बुलाहट
آپ کو دیتے ہیں تو آپ کے ساتھ خدائے قدوس اس بلاہٹ کے ساتھ وعدے جو ہے وہ توویز کر دیتے ہیں، وعدے جو ان سے نتھی کر دیتے ہیں، وعدے جو ان سے کنیکٹ کر دیتے ہیں، اور ان وعدوں کی تکمیل جو ان سی ہے، وہ برکت جو ان سی ہے اس کے اندر شامل ٹھہرتی ہے۔ ہم عمومی طور پر جو ہے وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہم خدا سے مانگتے ہیں پر خدا پہ یقین نہیں رکھتے، خدا سے فریاد کرتے ہیں لیکن اس فریاد کے اندر جو ان سے ہے، جو فیتھ ہے، جو ایمان ہے، اس کی کمی ہوتی ہے۔ راشی جو ہیں یہودیوں کے مفسر ہیں 12ویں-13ویں صدی کے، وہ کہتے ہیں کہ جب ابراہم کی بلاہٹ ہوئی ہے تو اس بلاہٹ کو نتھی کیا گیا ہے، اس کو جو ہے کنیکٹ کیا گیا ہے ان کے سفر کے ساتھ۔ اب سفر سے مراد یہ ہے کہ ہر شخص کو جو ہے اپنا جس طرح کا وہ رکھ رکھاؤ رکھا ہوا ہے اس سے اسے کوچ کرنا ہوگا۔ بلاہٹ جون سی ہے وہ منسلک ہے، نتھی ہے، کنیکٹڈ ہے کوچ کے ساتھ۔ ایسا ممکن نہیں ہے کہ آپ اپنے پرانے رکھ رکھاؤ کو بھی قائم رکھیں اور خدا کی بلاہٹ کے اندر جو برکت ہے اس سے آپ کو سرفرازی حاصل ہو۔ آپ کو لازم ہے کہ خدا کی بلاہٹ جو میرے اور آپ کے لیے ہے اس کے اندر کوچ، جرنی شامل ہے۔ اب یہ جرنی، یہ کوچ، یہ سفر کتنا ہے یہ میں نہیں اندازہ لگا سکتا، یہ آپ نہیں اندازہ لگا سکتے، یہ ابراہم اندازہ نہیں لگا سکے، یہ ساری اندازہ نہیں لگا سکی، یہ خدا کو ہی علم تھا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا قدوس نے 4 مرتبہ ابراہم سے اس وعدے کو جو خدا قدوس ابراہم سے کر رہے ہیں، ابراہم کی بلاہٹ کے نتیجے میں 4 مرتبہ کلام خدا بیان کرتا ہے کہ ابراہم کو خدا نے اپنے وعدے اور اس کی تکمیل کا بتایا ہے۔ یہ ایسا کیوں ہے؟ ہم بھی جب خدا قدوس کی بلاہٹ پر کان دھرتے ہیں تو خدا قدوس ہمیں بھی بارہا مرتبہ بیان کرتے ہیں کہ میری بلاہٹ جس کے اندر برکت شامل ہے، جو سفر کے ساتھ منسلک ہے، اپنے ایمان کو قائم رکھنا۔ اور ابراہم کے ساتھ بھی کلام خدا میں بیان کرتا ہے کہ 4 مرتبہ خدا قدوس نے اس وعدے کو اور اس کی تکمیل کو بیان کیا ہے۔ آئے ہم اب اس وعدے کو جو 12ویں باب کی دوسری آیت میں آپ نے پڑھا ہے اس کی مزید تفصیل جو ہے کلام خدا 13ویں باب کے اندر لے کے چلتا ہے ہمیں، اور اس کی 16ویں آیت میں ہمیں بیان کرتا ہے۔ کلام خدا بیان کر رہا ہے، خدا قدوس ابراہم سے کہہ رہے ہیں اور میں آپ کی نسل کو، وعدہ تھا ایک بڑی قوم بنانے کا، قوم نسل سے ٹھہرنی ہے، اور اب آپ اس نسل کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ نسل جون سی ہے وہ کس طریقے سے وقوع پذیر ہوگی۔ اور میں آپ کی نسل کو خاک کے زروں کی مانند بناؤں گا،
ایسا کہ اگر کوئی شخص خاک کے زروں کو گن سکے تو آپ کی نسل بھی گن لی جائے گی۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ابراہم کے ساتھ وعدہ ہے کہ یہ نسل محض چند افراد پر مشتمل نہیں ہوگی۔ اس وعدے کے اندر جو بلاہٹ کی وجہ سے ہوا ہے، جو اس کے اندر برکت رکھی ہے، وہ برکت محدود نہیں ہے۔ ہماری جو خواہشات ہیں، ہماری جو التجائیں ہیں، مناجاتیں ہیں، وہ محدود ہوتی ہیں، لیکن خدا کی برکت جو ہے اس کی حد نہیں ہے۔ اور اسی چیز کو خدا قدوس نے ابراہم کو بتایا ہے کہ میرا یہ جو وعدہ تجھ سے ہے، میرا یہ جو عہد ہے آپ سے، اس کی حد نہیں ہے۔ یہ جو قوم آپ سے نکلے گی، جس کے اندر بادشاہ ہوں گے، جس کے اندر حکمران ہوں گے، اگر کوئی انہیں گن سکے گا، یہ ریت کے زروں کی مانند ہوں گی۔ تیسری مرتبہ خدا قدوس ابراہم سے ایک مرتبہ پھر تیسری مرتبہ خدا قدوس بیان کر رہے ہیں، اور اس تیسری مرتبہ کو اگر آپ دیکھیں، دوسری مرتبہ اس نسل کو زمین کے ساتھ جو ہے تعبیر کیا گیا، ریت کے زروں کی مانند نسل کو کہا گیا، لیکن تیسری مرتبہ زمین کی جگہ آسمان کو لے لیا گیا۔ اور اس کی ریزن کلام خدا میں ہم دیکھتے ہیں 15ویں باب کے اندر، جب آپ 15ویں باب میں آتے ہیں اور اس کی 5ویں آیت میں، تو کلام خدا بیان کر رہا ہے، اور وہ ان کو باہر لے گئے اور کہا کہ اب آسمان کی طرف نگاہ کریں، اور اگر آپ ستاروں کو گن سکتے ہیں تو گنیں، اور ان سے کہا کہ آپ کی اولاد ایسی ہی ہوگی، نہ ریت کے ذرے کو گن پائے گا، نہ آسمان کے تارے گن پائے گا۔ خدا کی جو برکت ہے اس کی حد نہیں ہے، میری اور آپ کی مناجات کی حد ہے، لیکن خدا کی برکت کی حد نہیں ہے۔ خدا قدوس کیوں ابراہم کو کہہ رہے ہیں کہ باہر آئیں؟ کیوں وہ کہہ رہے ہیں کہ آسمان کو دیکھیں؟ ابراہم 75 برس کی عمر میں نکلے ہیں، عرصہ ہو گیا ابراہم کو، سفر انہوں نے اختیار کیا ہے، سفر کی صحبتیں جو ہے انہوں نے سہی ہیں، مشکلات کا سامنا کیا ہے، وعدے کی ابھی تک تکمیل نہیں ہوئی۔ یہ تیسری مرتبہ ہے جب خدا قدوس ایک بار پھر اپنے اس وعدے کا اعادہ کر رہے ہیں، اور خدا قدوس آپ سے بھی یہ اعادہ کرتے ہیں، صرف آپ نے ایمان قائم رکھنا ہے۔ کیوں وہ انہیں باہر لے کے گئے ہیں؟ کیوں کہہ رہے ہیں آسمان کو دیکھیں، آسمان کے تاروں کو دیکھیں؟ علم نجوم کے اندر جب آپ جاتے ہیں، اور شاید آپ نے بھی کبھی بچپن میں یا اپنی جوانی میں
सितारों के इल्म के बारे में देखा होगा, अपने सितारे को जानने की कोशिश की होगी। हॉरोस्कोप बचपन में शायद आपने कभी उसको देखा हो और जानने की कोशिश कर रहे हो कि मेरा आज का दिन कैसा होगा, मेरा कल का दिन कैसा होगा, मेरा हफ्ता कैसा गुजरेगा। शायद अब्राहम भी अपने सितारे को देखकर परेशान है कि मेरे तो सितारे के अंदर औलाद ही नहीं है। मेरे तो सितारे कहते हैं कि आप बे औलाद ही इस दुनिया से कूच करेंगे। देखें आपकी उम्र और देखें आपकी बीवी की उम्र। खुदाए कदूस जो दिलों के भेद जानते हैं, अब्राहम से कहते हैं उठें, अपने सितारों के इल्म को छोड़ें और जो मैंने सितारे बनाए हैं उनको देखें। इसके अंदर खुदाए कदूस की तरफ से हमें सबक है कि अपने ख्यालात को छोड़ें और मेरे इल्म को, मेरे फहम को, मेरे कहे को अफजल जाना। ऐसे नहीं अब्राहम को उनके हुजरे से बाहर निकाला गया। अब्राहम के दिल में शक होगा। अब्राहम उस कौम से ताल्लुक रखते हैं जहां पे बहुत सारे खुदाओं को माना जाता था। खुदाए कदूस साहब उन्हें अपनी कौम का जरिया बना रहे हैं। उनके शक को, उनके महदूद इल्म को जो नाकिस है, वो कहते हैं बाहर आए। हॉरोस्कोप छोड़ दें, मांगना खुदा से, देखना हॉरोस्कोप। अक्सर लोग यही काम करते हैं। मांगते खुदा से हैं, देखते हालात पर हैं। कलाम खुदा आपको सबक दे रहा है कि अपने हुजरे से निकलें। हुजरा आपके ख्याल हैं, आपका इल्म है जो कि नाकस है, जो कि टूटा फूटा है। और खुदा के साथ चलें और आसमान को तकें, देखें खुदा की बरकत लामहदूद है। एक मरतबा फिर खुदाए कदूस चौथी मरतबा अपने वादे का इयादा फरमाते हैं। 17वें बाब के अंदर आप देखें कि अब इयादा क्या है। जब आप 17वें बाब में आते हैं और उसकी 4 से 6 आयत का मुतालिया करते हैं तो कलाम खुदा वो वादा कि मैं आपको एक बड़ी कौम बनाऊंगा, मैं आपको बरकत दूंगा, पहली बार 12वें बाब की दूसरी आयत। दूसरी मर्तबा उन्हें बताया गया है कि मैं आपकी नस्ल, वो जो कौम है, आपकी नस्ल इतनी बड़ी होगी कि एक कौम बनेगी। उसी नस्ल की तशरीह बयान कर दी खुदाए कदूस ने, रेत के जरों की मानिंद होगी।
अब खुदाए कदूस तीसरी मरतबा फरमाते हैं, बाहर निकलें, आसमान के तारों को देखें, मुझ पे ईमान रखें। और अब चौथी मरतबा खुदाए कदूस 17वें बाब की 4 से 6 आयत में अब्राहम कहते हैं, क्यों आपका ईमान जो है वो डगमगाता है, क्यों आपके पांव लड़खड़ाते हैं, क्यों आप अपने ख्यालात के बंद में कैद हैं। आपको यकीन चाहिए तो मैं आपसे अहद बांधता हूं। मैंने जो कही है अब उसको मैं बंधन के अंदर समोता हूं। ये चौथी मर्तबा है जब खुदा अपने वादे का इयादा करते हैं और अहद बांध लेते हैं। आए अब्राहम, अब तो यकीन करें। आए 17वें बाब की 4 से 6 आयत को देखें, और देखें मेरा अहद आपके साथ है और आप बहुत कौमों के बाप होंगे। मैंने आपसे कहा था मैं आपको एक बड़ी कौम बनाऊंगा। मैंने आपको बताया कि आपकी नस्ल से वो कौम जो है जमीन के रेत के जरों की मानिंद होगी। मैंने आपको दिखाया कि वो कौम आसमान के तारों की मानी ठहरेगी। सारी चीजें मैं अहद के अंदर बांध देता हूं। आप कौमों के बाप होंगे। और अहद का निशान ये है कि आपका नाम ही मैं तब्दील कर देता हूं, ताकि लोग जब आपका नाम लेंगे तो मेरे अहद को याद करेंगे और मुझ पर ईमान ले आएंगे। अब्राहम, कौमों के बाप। हम लोग सिर्फ नाम लेते हैं अब्राहम, इसके पीछे खुदाए कदूस ने 4 मर्तबा इस नाम को, हम तो सिर्फ ले लेते हैं, खुदाए कदूस ने इस नाम तक अब्राहम को पहुंचाने के लिए 4 मर्तबा अपने वादे को बयान किया है। जब कभी अब आप अब्राहम पुकारें तो ये 4 वादे खुदा के अपने सामने रख लीजिएगा। एक एक लफ्ज खुदाए कदूस का जो कलाम खुदा के अंदर बयान है उसके अंदर माना है। अब से अब्राहम आपको खुदाए कदूस के वादों की तरफ ले जाएगा। आए 17 बाब की 4 से 6 आयत में देखें कि देखें मेरा अहद आपके साथ है और आप बहुत कौमों के बाप होंगे और आपका नाम फिर अब्राहम नहीं कहलाएगा बल्कि आपका नाम अब्राहम होगा, क्योंकि मैंने आपको बहुत कौमों का बाप ठहरा दिया है और मैं आपको बहुत बड़ोमंद करूंगा और कौमें आपकी नस्ल से होंगी और बादशाह आपकी औलाद में से बर्पा होंगे। खुदाए कदूस ने अब्राहम से
جو عہد باندھا ہے وہ میرے اور آپ کے لیے ایک راہ تیار کرتی ہے۔ آپ ابراہم کے ذریعے سے خدا قدوس کے ساتھ کنیکٹ ہو جاتے ہیں۔ یہ ہے جو آپ ابراہم کی نسل کہلائیں گے۔ آپ اپنے خدا سے جڑ جائیں گے۔ آپ اس سفر کو، اس بلاٹ کو جان پائیں گے کہ کس طریقے سے ابراہم کا سفر ہوا ہے۔ آئے ہم دیکھیں کلام خدا کے اندر ہم جو ہے دیکھتے ہیں ابراہم کے وہ 4 وعدے جو کلام خدا کے اندر جو ہے بیان ہوئے ہیں۔ 4 مرتبہ خدائے قدوس نے کیوں ابراہم کو اپنے وعدے کا اعادہ کیا ہے اور 4تھی مرتبہ اسے عہد میں تبدیل کر دیا؟ نام کو جب آپ دیکھتے ہیں تو اب اس کا مطلب ہے باپ، فادر، لیکن ایک باپ، انڈیویجول کا باپ۔ ابرام کا مطلب ہے مائٹی فادر، زوراور، بزرگ۔ اور ابراہم کا مطلب ہے کہ صرف باپ نہیں، صرف بزرگ نہیں، صرف زوراور بزرگ نہیں، بلکہ قوموں کے باپ۔ یہ وہ عہد ہے جو میرے اور آپ کے لیے سبق ہے۔ اس بلاہٹ کے اندر آپ کو 4 وعدے نظر آئے ہیں، ان وعدوں کا اعادہ نظر آیا ہے اور عہد نظر آیا ہے، اور ان کے ذریعے سے آپ اپنے خدا سے کنیکٹ ہو پاتے ہیں۔ اب ابراہم آپ کے منہ سے محض ایک نام نہیں نکلے گا، بلکہ آپ کو سفر کی طرف لے کر چلے گا کہ کس طرح اب ابراہم سے ابراہم بن گئے۔ اس سفر کے دوران 3 جون سے ہیں مرتبہ بظاہر کلام خدا ہمیں یہ بیان کر رہا ہے کہ ابراہم شش و پنج میں ہیں، ڈگمگاتے ہیں، لڑکھڑاتے ہیں، کمزور۔ آئیں ان تینوں چیزوں کو ہم دیکھیں۔ پہلی ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہم جب خدائے قدوس کی بلاہٹ پر نکلتے ہیں تو وہ اپنے ساتھ اپنے بھتیجے ناہور کے بیٹے لوط کو جو ہے لے کر نکلتے ہیں۔ ابراہم، سارائے اور لوط۔ ابراہم 75 کی ہیں، سارائے 65 کی ہیں، لوط ان کے بھتیجے ہیں۔ ابراہم نکل پڑے ہیں، لیکن شاید ان کے دل میں یہ خوف ہے کہ شاید پتہ نہیں لوط ہی کے ذریعے سے آگے نسل جو ہے میری چلے گی۔ ہم نے دیکھا کہ ابراہم کی کوئی اولاد نہیں ہے، سارائے بھانج ہیں،
ہم دیکھتے ہیں کہ ابرام اور لوط کو خدائے قدوس، کیونکہ انہوں نے سفر اختیار کیا ہے اور برکت کے لیے سفر کا ہونا ضروری ہے، کوچ کا ہونا ضروری ہے، تو خدائے قدوس ابرام اور لوط کو برکتیں ہی برکتیں دیتے ہیں، اور ان کے مال مویشی اتنا بڑھ جاتا ہے کہ اب وہ جس جگہ رہ رہے ہیں وہاں پہ ان کے جو دیکھ بھال کرنے والے لوگ ہیں، ملازم ہیں ان کے مال و متاع کے، ان کے درمیان میں اکثر لڑائی کا خدشہ قائم رہتا ہے۔ خدائے قدوس اگر ابرام کے ذہن میں یہ ہے کہ لوط کے ذریعے سے ان کی نسل خدا کی طرف سے مقرر ٹھہری ہے، تو کلام خدا ہمیں بیان کر رہے ہیں کہ خدائے قدوس اس غلط فہمی کو دور فرماتے ہیں۔ آئے ہم پیدائش کی کتاب 13ویں باب میں چلیں اور 8 سے 9ویں آیت کے اندر دیکھیں۔ پیدائش 13 8 سے 9ویں آیت بیان کرتی ہے، لکھا ہے، تب ابرام نے لوط سے کہا کہ میرے اور آپ کے درمیان اور میرے چرواہوں اور آپ کے چرواہوں کے درمیان جھگڑا نہ ہوا کرے، کیونکہ ہم بھائی ہیں۔ ابرام کی غلط فہمی دور ہو گئی ہے، ہم بھائی ہیں، نہ آپ میرے لپالک اولاد ہیں، نہ میں آپ کا لپالک باپ۔ وہ جو نسل ہے وہ آپ سے نہیں ہے، خدائے قدوس نے ابراہم کے منہ سے کلوا دیا۔ کیا یہ سارا ملک آپ کے سامنے نہیں؟ سو آپ مجھ سے الگ ہو جائیں، اگر آپ بائیں جائیں تو میں دہنے جاؤں گا، اور اگر آپ دہنے جائیں تو میں بائیں جاؤں گا۔ لوط ابراہم کی نسل نہیں ٹھہریں گے۔ خدائے قدوس کے وعدے کے اندر لوط ابراہم کی نسل نہیں ہے۔ 3 مرتبہ ایسا ہوا ہے اس ابراہم کی بلاہٹ میں۔ پہلی مرتبہ لوط ہے۔ اب کیوں نہیں لوط ابراہم کی نسل ہے؟ کیونکہ وہ ابراہم کی اولاد نہیں ٹھہر سکتے، وہ ابراہم کے بھائی کی اولاد ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیوں لوط جو ہے اسے دور کر دیا جاتا ہے۔ ہمیں کلام خدا بیان کر رہا ہے، میرے اور آپ کے درمیان اور میرے چرواہے اور آپ کے چرواہوں کے درمیان جھگڑا نہ ہوا کرے۔ آئیں دیکھیں اس جھگڑے کو۔ لوط جو ہے وہ ابراہم کی نسل نہیں ہو سکتے، کیونکہ یہ جھگڑا جو ان سے ہے جو شروع ہوا ہے، یہ جھگڑا نسل و نسل تک چلے گا۔ ہم 10 سے لے کر 13ویں آیت میں دیکھتے ہیں، تب لوط نے آنکھ اٹھا کر یردن کی ساری ترائی پر جو زنفر کی طرف ہے نظر دوڑائی۔ یہ یردن لفظ ہے،
جو یردن کی طرف ہے نظر دوڑائی، کیونکہ وہ اس سے پیشتر کہ یہ ہوا نے سدوم اور عمورہ کو تباہ کیا، یہ ہوا کے باغ اور مصر کے ملک کی مانند خوب سیراب تھی۔ سو لوط نے یردن کی ساری ترائی کو اپنے لیے چن لیا اور وہ مشرق کی طرف چلے اور وہ ایک دوسرے سے جدا ہو گئے۔ اور ابراہم تو ملک کنعان میں رہے اور لوط نے ترائی کے شہروں میں سکونت اختیار کی اور سدوم کی طرف اپنا ڈیرا لگایا، اور سدوم کے لوگ یہ ہوا کی نظر میں نہایت بدکار اور گنہگار تھے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ لوط نے خوش نمائی کو پسند کیا، اور ہم بھی یہی کام کرتے ہیں۔ جو چیز ہمیں ہماری آنکھوں کو اچھی لگتی ہے ہم اسے فوراً پسند کر لیتے ہیں، ہم اس کے اور پہلوؤں پر نگاہ نہیں کرتے، اور یہ چیز ہمیں لے جاتی ہے باغ عدن کے اندر۔ کلام خدا کے اندر سبق پر سبق موجود ہے۔ انگلش کا ایک محاورہ all that glitters is not gold۔ ہر چمکدار چیز سونا نہیں ہوتی۔ یہ ہمیں باغ عدن میں لے جاتا ہے اور ہم ہوا کی مانی ٹھہرتے ہیں۔ تو کلام خدا سے سبق حاصل کریں۔ کیا آپ ہر خوشنما چیز کو سمجھ لیتے ہیں کہ شاید یہی آپ کی قسمت ٹھہرے گی؟ کلام خدا ہمیں سبق دیتا ہے۔ لوط نے کیا کیا؟ خوش نمائی کی طرف بڑھا، اور کیا ہوا؟ اس خوش نمائی کی طرف جو بڑھا وہ وہاں پہ وہ اس کی بربادی ٹھہری۔ ابراہم اگر ان کے ذہن میں یہ تھا کہ لوط وہ وعدہ جو خدا قدوس نے کیا ہے شاید لوط کی نسل سے ہوگا، یہ تو ختم ہو گیا۔ اب اگر لوط نہیں، کیونکہ وہ نکلے لوط کے ساتھ ہیں، سرائے تو جو ہے بھانج ہے، ابراہم کی کوئی اولاد نہیں ہے، لوط ہی ان کے بھائی کی اولاد تھی، اور لوط ہی کے ذریعے سے شاید ابراہم کے ذہن میں تھا کہ وہ نسل آگے بڑھے گی۔ اب لوط بھی نہیں تو اب کیا؟ آئیں کلام خدا میں اس ابراہم کی بلاہٹ میں دوسری کہانی کو دیکھیں۔ ہم اس کے لیے 15ویں باب میں چلیں گے، پیدائش کی کتاب 15 باب، اور ہم اس کی دوسری سے تیسری آیت کو دیکھتے ہیں۔ ابراہم، جیسا کہ میں نے آپ سے کہا، کلام خدا بیان کرتا ہے وہ ایمانداروں کے باپ ہیں، ان کا ایمان نہایت مضبوط ہے۔ وہ ایمان کی وجہ سے کہ میرا خدا مجھ سے جو کہتے ہیں وہ پورا کریں گے۔ کس طرح کریں گے یہ ابراہم کو نہیں سمجھ، لیکن ایمان ہے۔ اب یہاں پہ عرصہ ہو گیا ہے، سفر انہوں نے اختیار کیا ہے اس وعدے کے مطابق۔ ابراہم خدا سے سوال کرتے ہیں، لوط چلا گئے ہیں، اب وہ کہتے ہیں کہ اب کہاں سے، اب کس نسل کے ذریعے سے خدا کا یہ وعدہ تکمیل تک پہنچے گا؟
اور یہ میری اور آپ کی حالت ہے. کلام خدا بیان کر رہا ہے آپ تکیہ لگاتے ہیں حالات و واقعات پہ. ایک حالات اور واقعات ختم ہوتا ہے آپ پریشان ہو جاتے ہیں دوسرے کے اوپر ڈھونڈتے ہیں کہ اب یہی حال ابراہم کا ہوا ہے. کلام خدا مجھے اور آپ کو اس سفر کی جہتوں سے واقف کروا رہا ہے. ابراہم کی بلاٹ سٹوری نہیں ہے، یہ سبق ہے. ابراہم کیا کہہ رہے ہیں دوسری اور تیسری آیت میں 15 باب کی؟ ابراہم نے کہا آئے یہوہ خدا آپ مجھے کیا دیں گے، کیونکہ میں تو بے اولاد جاتا ہوں اور میرے گھر کا مختار دمشقی لازر ہے. پھر ابراہم نے کہا دیکھیں آپ نے مجھے کوئی اولاد نہیں دی اور دیکھیں میرا خانہ زاد میرا وارث ہوگا. یہ کیوں جو ہے ابراہم کہہ رہے ہیں؟ لوط چلے گئے ہیں، پریشانی کا عالم ہے. یہ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ اس دور کے اندر، قدیم زمانے کے اندر، یہ کانسیپٹ موجود تھا کہ اگر آپ کی کوئی اولاد نہیں ہے تو جو آپ کا چاہے وہ غلام ہی کیوں نہ ہو آپ اسے اڈاپٹ کر سکتے تھے اور وہ آپ کا وارث ٹھہر سکتا تھا. اس وقت تک جب تک آپ کی اولاد نہیں ہو جاتی. اگر آپ کی اولاد ہو گئی ہے تو وہ وراثت سے علیحدہ کر دیا جائے گا. عراق کے اندر ٹیبلٹس ملی ہیں پتھر کی، اور اکادین لینگویج کے اندر اس کے اوپر یہ تحریر موجود ہے کہ کس طریقے سے غلام جو ان سے ہم وراثت کے حقدار ٹھہرائے جاتے تھے. میں ساری تحریریں نہیں بتاؤں گا، اس کے اندر 2 تحریریں ہیں اس سبق کے اندر میں ملیں گی. پہلی تحریر تھی کہ اگر کسی کی اولاد نہیں ہے تو اس کی وراثت اس کے غلام، اس کے نوکر کے ذریعے سے پوری کی جائے گی. اور یہ وہ ریزن ہے کہ ابراہم خدائے قدوس سے سوال کرتے ہیں. ابراہم کی سمجھ نہیں ہے، ان کا ایمان ہے کہ خدائے قدوس اپنے وعدے کی تکمیل کریں گے، ان کی نسل ہوگی، پر کون سی نسل کس طریقے سے ہوگی یہ نہیں علم. اور یہی میری اور آپ کی حالت ہے کہ ہم اپنے خدا پر ایمان رکھتے ہیں لیکن ہمیں اس کی سمجھ ہی نہیں آتی یہ کس طریقے سے جو میں نے مانگا ہے وہ پورا کریں گے خدا. مسیح نے کیا کہا ہے؟ مانگو تو تمہیں دیا جائے گا. ایمان رکھ کے جو کچھ تو نے میرے نام سے مانگا ہے تجھے مل گیا. ہمیں سمجھ نہیں آتی یہ ملے گا کیسے. ہم پھر خیالات کی سیڑھیوں کے اوپر قدم قدم رکھ کر اس برکت کی تلاش کرتے ہیں اور اچانک سے وہ سیڑھی کا سٹیپ غائب ہو جاتا ہے تو ہم پھر پریشان ہو جاتے ہیں. حالات بدل جاتے ہیں، ہم پریشان ہو جاتے ہیں. ابراہم ایمان موجود ہے لیکن اب لوط چلا گیا. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید
इस गुलाम की वजह से जो लाजर है, लाजर, उससे मेरी आगे नस्ल खुदा ने बढ़ानी है। खुदा कदूस का जवाब सुने। खुदा कदूस कहते हैं, तब यहोवा का कलाम उन पर नाजिल हुआ और उन्होंने फरमाया, ये आपके वारिस ना होंगे, ये वो नस्ल नहीं है जिसका मैंने वादा किया है, बल्कि वो जो आपके सुलभ से पैदा होगा। आप के जरिए से नस्ल है। मैंने कहा ये है, मैंने ये कहा ही नहीं है कि आपकी नस्ल, आपके जरिए से, वो नस्ल जो आपके सुलभ से है। ये नहीं कि ये इसको पकड़ लिया ये नस्ल बन गई, या उसको पकड़ लिया तो वो नस्ल बन गई। अब्राहम की ब्लाट हमारे लिए बेशुमार सबक लेकर आई है। हमने तो शायद इसको आज तक स्टोरी के तौर पर लिया है। तब यहोवा का कलाम उन पर नाजिल हुआ और उन्होंने फरमाया, ये आपका वारिस ना होगा, बल्कि वो जो आपके सुलभ से पैदा होगा वही आपका वारिस होगा। तीसरी इसके अंदर अब अब्राहम जो है ना लूत वारिस है, ना अब गुलाम वारिस है। तीसरी स्टोरी इसके अंदर हमें मिलती है, और जैसे मैंने आपको बताया नूजी टैबलेट्स के ऊपर, जो दूसरा था कि अगर आपकी औलाद नहीं है तो किस तरीके से होगी, कौन वारिस ठहरेगा, तो उसके अंदर ये भी दर्ज है दूसरी कंडीशन कि आपकी बीवी अगर भांज है तो वो आपके लिए बीवी प्रोवाइड करेगी। ये वो रीजन था सारी को अपनी लौंडी देनी पड़ी। ऐसे नहीं जो है ख्याल आता है। और हम इसे देखते हैं 16 बाब के अंदर, अगर आप बे औलाद हैं तो आपकी बीवी की जिम्मेदारी है कि वो आपके लिए बीवी मुहैया करे। हम 16वें बाब में चलेंगे और पहली 3 आयात को देखेंगे। कलाम खुदा बयान करता है, और अब्राहम की बीवी सारी के कोई औलाद ना हुई, उनकी एक मिस्री लौंडी थी जिसका नाम हाजरा था। और सारी ने अब्राहम से कहा, देखें यहोवा ने मुझे तो औलाद से महरूम रखा है, सो आप मेरी लौंडी के पास जाएं, शायद उससे मेरा घर आबाद हो, उससे मेरा घर आबाद हो। और अब्राहम ने सारी की बात मानी। और अब्राहम को मुल्क कनान में रहते 10 वर्ष हो गए थे जब उनकी बीवी सारी ने अपनी मिस्री लौंडी उन्हें दी कि उनकी बीवी बने। तो ये जौन सी हैं ये ट्रेडिशंस चल रही थी, और ये वो रीजन थी। अब यहां पे हमें नजर आ रहा है कि अब्राहम को वादे का यकीन है, लेकिन समझ नहीं आ रही उन्हें कि ये नस्ल आएगी कहां से। हालांकि खुदाए कदूस उन्हें कह चुके हैं कि आपके सुलभ से होगी। अब वो जब सुलभ का आ गया है तो कहते हैं कि मेरे तो सुलभ से होगी, शायद सारी के ना हो। तो ये वो रीजन है कि सारी को लौंडी देनी पड़ी। क्योंकि खुदा ने वाजे कर दिया कि जो आप देख रहे हैं, लूत नहीं, इलाजर नहीं, आपकी नस्ल आपके सुलभ से। तो अब्राहम ने
सारी से कहा होगा कि खुदा ने मुझसे बात की है और ये मेरे सुलभ से ही होगी। तब सारी ने कहा कि शायद आपका सुलभ तो है लेकिन मेरे जरिए नहीं, तो मैं आपके लिए बीवी देती हूँ, जो कि उस वक्त दस्तूर था। सारी ने बीवी तो दी, लेकिन क्या ये वो नस्ल है गो के अब्राहम के सुलभ से है? आए 16 बाब की 4 से छोटी आयत देखें। लिखा है, और वो हाजरा के पास गए और वो हामला हुई, और जब उसे मालूम हुआ कि वो हामला हो गई तो अपनी बीबी को हकीर जानने लगी। 3 बातें आपको नजर आएंगी, 3 करेक्टर्स की, 4 से 6 आयत में। तब सारी ने अब्राहम से कहा, जो जुल्म मुझ पर हुआ वो आपकी गर्दन पर है। मैंने अपनी लौंडी आपके आगोश में दी, और अब जो उसने आपको हामला देखा तो मैं उसकी नज़रों में हकीर हो गई। सो यहोवा मेरे और आपके दरमियान इंसाफ करें। अब्राहम ने सारी से कहा कि आपकी लौंडी आपके हाथ में है, जो आपको भला दिखाई दे सो उसके साथ करें। तब सारी उस पर सख्ती करने लगी और वो उसके उनके पास से भाग गई। अब यहां पे देखें 3 चीजें 4 से 6 आयत में आपको नजर आई हैं। 3 अफराद, हाजरा हकीर जानती है अब अपनी मालकन को, क्योंकि वो अब्राहम की औलाद जनने को है। सारी जो अब्राहम की बीवी, जो भांज है, वो अपनी लौंडी पर अब जुल्म करती हैं, और अब्राहम जो है उस जुल्म की इजाजत देते हैं कि आप जो चाहती हैं वो करें। और आप देखते हैं कि उस जुल्म के नतीजे में हाजरा भाग जाती है। अब्राहम हाजरा की पुकार को सुनते हैं, उन्हें वापस लेके आते हैं और औलाद अता करते हैं। और अब्राहम के सुलभ से लौंडी जो हाजर है, यिश्माइल की पैदाइश होती है। तो क्या खुदा का वादा नस्ल का जो था वो पूरा हो गया? क्या यिश्माइल के जरिए से ऐसा मुमकिन ठहरेगा? कलाम खुदा एक मरतबा फिर से खुदाए कदूस को स्टेप इन करना पड़ता है। वो कहते हैं, मैंने आपसे कहा है आपके सुलभ से, लेकिन आपके सुलभ साराय के जरिए से, किसी और के जरिए से नहीं। तो खुदाए कदूस अब्राहम की बुलाहट के अंदर हमें पै दर पै यकीन दहानियां करवा रहे हैं, वो मेरे वादे पर ईमान रखता है लेकिन उसकी समझ नहीं रखता। सब्र अपने अंदर पैदा कर। आए देखें, अब्राहम खुदाए कदूस की नसीहत को एक मरतबा फिर से सुनते हैं कि ये नस्ल का वादे की तरतीब क्या है। हम 17वें बाब में चलेंगे और 15 से 18वीं आयत। और खुदा ने अब्राहम से कहा कि सारी जो तेरी जो आपकी बीवी हैं, सो उनको सारी ना पुकारना, उनका नाम सारा होगा। अब्राहम से अब्राहम कौमों के बाप, लेकिन कौमों के बाप कौम काम से आएगी, कहीं और से नहीं,
सारा से आएगी। नाम से तब्दील कर दिए। तो अब्राहम और सारा जब आप के मुंह से निकले तो अपने खुदा को याद कर लीजिएगा कि खुदा के जो वादे हैं उनके अंदर जो बरकतें हैं वो मुंसलिक है कूच के साथ, और उस कूच के अंदर वसवसे हैं, सॉरी वसवसे नहीं, मुश्किलात हैं, मुसीबतें हैं। और उनकी फहम के लिए अपने खुदा से जुड़ी रहिए। खुदा आपको फहम पर फहम देते रहेंगे कि कैसे उनका वादा पूरा होना है। लिखा है, और मैं उन्हें बरकत दूंगा और उनसे भी आपके एक बेटा बख्शूंगा। यकीनन मैं उन्हें बरकत दूंगा कि कौमें उनकी नस्ल से होंगी और आलम के बादशाह उनसे पैदा होंगे। खुदा ने बता दिया कि नस्ल का वादा जो है उसकी तरतीब क्या है। आपका सुलभ और वो सुलभ सारी के जरिए जो आप सारा कह रहे हैं। अब्राहम बाप बन चुके हैं, सारा ने अपनी लौंडी दी, यिश्माएल के वो बाप हैं। बाप अपने बेटे के लिए अपनी विपता दिखाते हैं। लिखा है, तब अब्राहम सरनगू हुए और हंस के दिल में कहने लगे कि क्या 100 वर्ष के बुढ़े से कोई बच्चा होगा, और क्या सारा के जो 90 वर्ष की हैं औलाद होगी। और अब्राहम ने खुदा से कहा, काश यिश्माएली आपके जूर जीते रहें। खुदा का जवाब सुने, तब क्यों यिश्माएल अब्राहम की नस्ल उस वादे के मुताबिक नहीं है। यहां पे इसका जवाब है, तब खुदा ने फरमाया कि बेशक आपकी बीवी सारा के आपसे बेटा होगा, आप उसका नाम यित्शखाक रखना, और मैं उनसे और फिर उनकी औलाद से अपना अहद जो अब्दी अहद है बांधूंगा। मेरा अहद आपसे है और आपकी औलाद से है, और वो औलाद आपके सुलभ और सारा के सुलभ से है और कहीं से नहीं। यिश्माएल के मुतालिक खुदा क्या फरमाते हैं, और यिश्माएल के हक में भी मैंने आपकी दुआ सुनी। देखे मैं उन्हें बरकत दूंगा और उन्हें ब्रोमंद करूंगा और उन्हें बहुत बढ़ाऊंगा, और उनसे 12 सरदार पैदा होंगे और मैं उन्हें बड़ी कौम बनाऊंगा। लेकिन मैं अपना अहद यिर्खाक से बांधूंगा जो अगले साल इसी वक्त मुयन पर सारा से पैदा होगा। खुदा ने बयान कर दिया कि मेरा वादा किस तरीके से तकमील पाएगा। आपने अब्राहम की बुलाहट के अंदर 4 वादे, उनके यादे अहद को जो है देखा। 3 हिस्से अंदर आपने उन कहानियों को देखा जो कहानियां ये बयान कर रही थी कि शायद ये वो नस्ल का वादा इनके ज़रिए से पूरा होगा, लूत के ज़रिए से, लाजर के ज़रिए से, यिश्माएल के ज़रिए से। लूत जुदा कर दिए गए, लाजर उस नस्ल के हकदार नहीं है, और यिश्माएल के बारे में कहा गया है कि बरकत उन्हें मिलेगी, बड़ी कौम बनेगी। लेकिन वो कौम कैसी होगी, आए देखें
16 बाब में चलें और 12वीं आयत को देखें। यिश्माएल के मुतालिक लिखा है, वो गोरखर की तरह आज़ाद मर्द होगा, उसका हाथ सब के खिलाफ और सब के हाथ उसके खिलाफ होंगे, और वो अपने सब भाइयों के सामने बसा रहेगा। ऐसे नहीं, यिश्माएली जो यिश्माएल के औलाद हैं, जिनके साथ अहद का वादा नहीं है, वो आज अब्राहम की नस्ल के खिलाफ हैं। और ये बरकरार रहेगी। ऐसे ही नहीं है, कलाम खुदा ने बयान कर दिया हुआ है। हम देख रहे हैं कि खुदाए कदूस के वादे जो हैं उनके अंदर बरकतें हैं। वो बरकतें जो सी हैं वो मुंसलिक हैं, वो वादे जो हैं वो मुंसलिक हैं, कनेक्टेड हैं जर्नी के साथ। और जर्नी ऐसी नहीं कि आपके वक्त के मुताबिक वो जर्नी की लिमिट ठहरे। वो जर्नी जो सी है खुदाए कदूस का टाइम फ्रेम है। अब्राहम की बुलाहट आपको बड़ा वाज़ेह पैगाम दे रही है कि खुदा से मांगो, खुदा के वास पे कान धरो और खुदा से फहम मांगते रहो कि खुदा ने जो कहा है उसकी समझ आपको अता फरमा दे। ईमान जरूरी है कि उसके लिए सब्र आपके अंदर कायम। ईमान की बुनियाद सब्र पर है। आप ने अपनी होप नहीं छोड़नी, चाहे जिस तरह के भी हालात हो, चाहे जिस तरह की वाकयात हो। तभी जो है खुदा का जो वादा है उसकी तकमील ठहरेगी। खुदा कदूस अपने तमाम वादे पूरे करते हैं, लेकिन अपने तरीके के मुताबिक, उस तरह नहीं जिस तरह मैं या आप चाहते हैं। खुदा का हम शुक्र अदा करते हैं कि खुदा हमें अपने कलाम के ज़रिए से तौफीक बख्शते हैं कि हम उनके पाक दिन में इकट्ठे हों, हम उनके पाक नाम को लेने वाले ठहरें, ताकि उनके सिखाए सूर के मुताबिक हमारी ज़िंदगियाँ बसर हों। खुदा आप सबको बरकत दे। आमीन।